अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सिजाद और आप लोग देख रहे हो सिजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है काले तीतर को सीजन के लिए तैयार और फिट करने का नया तरीका। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी टेक्निक और ऐसा तरीकाकार बताने वाला हूं जो कि बिल्कुल आसान भी है, मुनासिब भी है और बिल्कुल ही आसानी के साथ आप एक अपने काले तीतर को, नए तीतर को मस्ती में भी लगा सकते हो और तैयार भी कर सकते हो और बुलाई के लिए उसको फिट कर सकते हो। तो ज़्यादातर हमारे काले तीतर के शौक़ में क्या होता है कि हमारे जो नए शौकीन भाई होते हैं उनको थोड़ा सा तरतीब का पता नहीं होता है। वो रूटीन को थोड़ा सा आगे पीछे कर देते हैं, पहले के करने के काम बाद में करते हैं और बाद वाले करने के काम पहले कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका तीतर जो है वो जल्द तैयार भी नहीं होता, फिट भी नहीं होता और बुलाई की रूटीन की तरफ भी नहीं आता। तो आप लोगों ने क्या करना है, मैं एक मिसाल देकर आपको बात समझाने की कोशिश करता हूँ कि अगर एक आदमी है ना, तो उसने एक कारोबार वो करता है तो वो उसको मतलब कि बड़ी तवज्जो और आसानी के साथ उसको कर सकता है। अगर वही एक आदमी एक को और 3 कारोबार वो करने शुरू कर देता है, तो ना वो एक को तवज्जो दे सकता है, ना वो दूसरे को दे सकता है और ना ही वो तीसरे को दे सकता है, क्योंकि एक बंदा जो होता है वो एक काम को आसानी से कर सकता है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने क्या करना है कि बेसिक ये 3 काम हैं, ठीक है? ये एक काम नहीं है, ये 3 काम है। इसको आप अलग-अलग तरीक़ों से, अलग-अलग इसको टाइम देकर करोगे, तो फिर आप आसानी से एक नए तीतर को तैयार कर सकते हो। अगर तीनों कामों को आप एक साथ करने की कोशिश करते हो, तो ना एक काम होगा, ना दूसरा और ना ही तीसरा होगा, ठीक है? तो सबसे पहले हमारी यहाँ पर समझने की ये बात है कि काले तीतर को पालना और जो संभालना है ना, वो एक अलग काम है, ठीक हो गया? छोटे बच्चे को अगर आपने पालना है, तो फिर सिर्फ़ ही सिर्फ़ आपने उसको अच्छी खुराकें देकर उसको आपने पालना है, जवान करना है, ठीक हो गया? नंबर 1 ये हो गया। और इसी में जो दूसरी किस्म है वो ये है कि अगर आपने किसी से कमज़ोर, बीमार या मतलब कि अनफिट तीतर आपने ले लिया है, तो उसको भी जो आपने पालना है, अच्छी-अच्छी खुराकें देनी है, सेहत और ताकत में लाना है, उसको तैयार करना है बुलाई के लिए, तो ये भी इसी पहली कैटेगरी में आता है। सबसे पहला काम आपने ये करना है और अगर ये काम करना है तो इसके साथ आपने दूसरा कोई भी और काम या और तीतर को छेड़छाड़ नहीं करनी है। अगर आप छेड़छाड़ करोगे तो फिर आप जो है ख़ुद नुकसान उठाओगे। मतलब छोटे बच्चे को पालना या पुराने, बीमार या कमज़ोर तीतर को सेहत की तरफ लाना, ये अलग काम है। इसको आपने अलहदा टाइम देना है और अलहदा तरीके के साथ करना है, ठीक हो गया? प्यारे दोस्तों, इस शौक़ में जो दूसरा काम है वो है तीतर का डर उतरवाना, ठीक हो गया? तीतर का जब आपने डर उतरवाना है तो वो आप ख़ुद इस चीज़ से सारे बखूबी वाक़फ़ियत पहले से रखते हैं, मुझे वो एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। शहरों में ले जाएँ, बाज़ारों में ले जाएँ, टोरे इसको दें, जंगल दिखाएँ, जो भी करें। जो दूसरा काम हो गया वो है तीतर का डर उतरवाना और जो तीसरा काम है वो है तीतर से बुलाई लेना, ठीक हो गया? आज की इस वीडियो में मैंने 3 ऑप्शन आपके सामने रखे हैं, ठीक है? तीतर का पालना एक अलग काम है, एक अलग चीज़ है, ठीक है? दूसरा है तीतर से डर उतरवाना, ठीक है? और जो तीसरे नंबर पर चीज़ है वो है तीतर से बुलाई लेनी। अभी मैं आ जाता हूँ आपके मसले के ऊपर। अगर आपने छोटा बच्चा लिया है तो फिर तो खामखा उसको आप पहले टाइम दे ही देंगे कि उसको 1 साल या 1 सीज़न या मतलब 6 माह या 12 माह, आप सर्दियाँ गर्मी दोनों मिलाकर 1 सीज़न आप उसको पालेंगे। उसको तो आपने अलग से टाइम देना ही देना है, ठीक है? अगर बड़ा तीतर आपके पास, कोई ख़राब हालत का बिगड़ा हुआ तीतर आपके हाथ से बड़ा लग जाता है, ठीक हो गया? फिर किसी भी तीतर पर जब आप तीनों काम एक ही दफ़ा इकट्ठे अप्लाई करने आप शुरू कर देते हो कि ये जी मेरा साथ-साथ डर भी उतारे, साथ-साथ बुलाई भी करे और साथ-साथ मैं इसको सेहत और ताकत वाली खुराकें दूँ, तो ये सेहत में भी आ जाए, तो कभी भी ऐसी हालत में आपका तीतर बुलाई की तरफ नहीं आएगा। ये मेरा आज की वीडियो का बेसिक मकसद है आपको समझाने का। ये बात आज आपने ज़हन नशीन कर लेनी है। और एक जो नया बंदा होता है ना, वो तीनों काम और तीनों ड्यूटियाँ तीतर से एक साथ कराने की कोशिश करता है, ना फिर वो एक काम को पूरा कर पाता है, ना ही दूसरे को और ना ही तीसरे को। तो आपने भाई स्टेप बाय स्टेप चलना है। चलिए ठीक है, देखें आजकल का महंगाई का ज़माना है, ये हम लोगों का एक शौक़ है,
باقی اس کے علاوہ ادروائز ہم لوگ سارے غریب لوگ ہیں، ہر بندوں کی اپنی نوکریاں ہیں، ڈیوٹیاں ہیں، کاروبار ہے، سوس سسٹم ہے، ہر چیز کو بندے نے سنبھالنا ہے۔ بالکل اگر اسی پر ہم آ جائیں تو باقی گھر کا گزارا یا زندگی گزارنی جو ہے وہ ہو جاتی ہے مشکل۔ لیکن یار نہ بھی ہم اس طرح کریں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جس طریقے سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ نے اسی طریقے سے کرنا ہے، لیکن جو ایک اوریجنل اور جنرل بات ہے نا وہ ہے اسی طرح، بالکل سیم ٹو سیم طریقہ کار یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو اگر کوئی بھائی کر سکتا ہے کرے، نہیں کر سکتا ہے نہ کرے، لیکن کم سے کم یہ تو ہو نا کہ ہمیں اس چیز کے بارے میں معلومات تو ہو۔ اس طرح تو نہ ہو کہ ہمیں اس چیز کے بارے میں معلومات ہی نہ ہو۔ تو کیا ہوتا ہے جی کہ معلومات جو ہونا ہے نا یہ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں کوئی بھی اس شوق میں کبھی بھی کسی مقام پر کسی موڑ پر بھی یہ مسئلہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے، یہ ہماری مشکلات جو ہے درپیش ہمیں یہ مشکلات آ سکتی ہے، تو لہٰذا ہمیں نالج ہونا یا پتہ ہونا جو ہے وہ ضروری ہے، کیونکہ پھر بندہ اس کا جو ہے آسان حل نکال سکتا ہے۔ اچھا، اس طرح تینوں کام اکٹھے کرنے سے تو ہمارا تیتر جو ہے وہ نہ مستی میں لگتا ہے، نہ ہی بلائی کی طرف آتا ہے، اور نہ ہی صحت کی طرف آتا ہے۔ اگر آتا ہے تو وہ بہت زیادہ ٹائم لے سکتا ہے۔ تو پھر اس کا حل کیا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو بھائی اس سے بہتر، سارے کاموں سے بہتر کام یہ آپ نے اس ہر کام کو آپ سٹیپ بائی سٹیپ کرو۔ پہلے تیتر کو تھوڑا صحت کی طرف لے آؤ۔ یار دیکھو نا، صحت سب سے بڑی جو اللہ کی نعمت ہے وہ صحت ہے، چاہے کسی جانور پر ہو، پرندے پر ہو یا انسان پر ہو۔ جب ایک چیز کی صحت ہی صحیح نہیں ہے، وہ اتنا ایک کمزور ہے، اندر سے ٹوٹا ہوا ہے، اندر سے بیماریوں سے بھرا ہوا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، پھر اس نے ڈر آگے کیسے اتارنا ہے، آگے اس نے مستیاں کیسے کرنی، اس نے بلائی کیسے کرنی ہے۔ تو پہلا کام جو ہے آپ اس کو کچھ ٹائم، مہینہ 2 مہینے دے دو، صحت میں لے آؤ، اچھا صحت پر لے آؤ۔ اس کے بعد جو ہے ڈر اتروانے والا جو عمل ہے وہ آپ اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر تیتر ڈر باز ہے تو اس کے اندر خوف رہے گا، تھوڑا رہے گا، زیادہ رہے گا، خوف کرتے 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 وہ زیادہ تر اسی خوف میں ہی مبتلا رہتا ہے۔ جب تک وہ خوف اپنا ختم نہیں کرے گا تو اس وقت تک وہ بلائی کی طرف آتا ہی نہیں ہے۔ مثال کے طور پر میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک نیا بندہ آپ نے ڈرائیونگ سیٹ پر بٹھا دیا تو جب تک اس کا ڈر نہیں اترے گا اس نے کون سی سپیٹیں مارنی ہے۔ تو مثال دوسرا کام جو ہے یہ ہے ڈر اتروانے والا۔ اور جو تیسرا سٹیپ ہے، اگر یہ پہلے 2 کام آپ نے بڑے پراپر طریقے کے ساتھ آپ نے ایک سمجھداری کے ساتھ کر لی ہے، تھوڑا تھوڑا سا آپ نے فرینڈز ان کو ٹائم دے لی ہے، پہلے جو 2 سٹیپ ہیں آپ نے اپنی سمجھداری اور طریقے کے مطابق کر لیے ہیں، تو جو پھر تیسرا سٹیپ ہے نا بلائی والا، وہ بڑا انتہائی آسان ہو جائے گا آپ کے لیے۔ اس کے لیے آپ کو اتنی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو جو کوئی بھی بھائی شروع سے کوئی بھی بڑا شوقین نہیں ہوتا، سارے ہم لوگ اناڑی ہوتے ہیں، بڑا شوقین کوئی بھی نہیں ہوتا۔ اسی طرح بندہ دھکے کھا کر اور یہ مشکلاتوں کو جھیل کر آگے پھر بندہ بڑھتا ہے اور سبق ملتا رہتا ہے ہر غلطی سے، اور بندہ جو ہے پھر آگے ایک اچھے شوقین اور استاد بن سکتا ہے۔ لیکن طریقہ کار جو ہے وہ یہی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ کرنے سے ہمیں آسانی ہوگی۔ تو کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ میری ویڈیو آج کی آپ لوگوں کو کیسی لگی ہے۔ تو بھائی آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے یار، چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دو، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دو، بیل آئیکن کو پریس کر دو تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔